बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। नया ज़ाविया, नया मौजू, और चूँकि मौजू हमारी ज़िंदगी से जुड़े हुए हैं इसलिए आपको अच्छे लगते हैं और इसीलिए हमारी सोच में कहीं ना कहीं हमको बेहतर करने में मदद देते हैं। पिछले दिनों एक ख़ातून अपनी बेटी के साथ तशरीफ़ लाईं। इस बेटी की उम्र कोई 10 से 11 साल रही होगी। उनके साथ 2 बच्चे और थे और उन्होंने मुझसे कहा कि मैं उनको गाड़ी में नहीं बिठाना चाहती। तो मैंने कहा ठीक है, उनको अंदर ले आइए। तो हमारा जो बैकयार्ड है वहाँ पे बच्चों के लिए, जब मेरे बच्चे छोटे थे तो उनके लिए झूले थे, सीसा भी था, वो जो डक्स होती हैं वो बैठ के झूलने वाली वो भी थी। तो उन बच्चों को हमने वहाँ भेज दिया और उसके बाद उस बच्ची का सेशन था। तो उन्होंने जो बात बताई वो मेरे लिए भी थोड़ी मुख्तलिफ थी। उस बच्ची ने कहा कि चंद हफ्ते पहले इसने ड्रामा देखा, उसका नाम है रुसवाई, और ड्रामा देखने के बाद ये बच्ची 2-3 दिन से मुसलसल शिकायत कर रही है कि मम्मा मुझे गंदे गंदे ख्वाब आते हैं। और जब वो बच्ची उठती है तो लरज़ रही होती है और कांप रही होती है। 10 और 11 साल कोई उम्र नहीं है ऐसे ख्वाब देखने की। ये ड्रामा बुनियादी तौर पर एक फैमिली की कहानी है जिसमें ये लोग खाना खाने जाते हैं और वापसी पे जो भाई है वो गाड़ी लेने चला जाता है और बाप के साथ उसकी बेटी और बहू होती है। और इतने में कुछ लड़के जो इनको देख रहे होते हैं और नशे वशे में होते हैं तो वो आके हाथापाई करते हैं। और जो बाप है वो अपनी बहू को बचा लेता है और बेटी को वो ले जाते हैं और बेटी को रेप करते हैं और ज़ाहिर है उसके साथ ज़्यादती करते हैं। तो बेटी को अपने बाप पे भी गुस्सा है, अपने भाई पे भी गुस्सा है, और गुस्सा उसे इस बात का भी है कि आपने किसी और की बेटी को बचा लिया और अपनी बेटी छोड़ दी। और बाप की दलील बड़ी नाकसी है कि चूँकि वो मेरे दोस्त की बेटी है, मेरे पास अमानत है, बहू है वो, और मुझे उसका ख्याल जब दोनों को उसने पकड़ा हुआ था और एक को जब छीन रहे थे तो अपनी बेटी पे उसका हाथ ढीला पड़ गया या उसने छोड़ दिया और उसको वो ले गए। जितनी डिटेल में ये ड्रामा ज़ाहिर है बड़ों के लिए बना होगा, पर घरों में बच्चे जब देखते हैं और बच्चियां देखती हैं तो कोई भी इसके असर से या सहर से नहीं बच सकता, उसके ट्रांस में ज़रूर जाता है। अब वो बच्ची बाकायदा ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब हो गई। वो उस रेप केस में वो बार बार उसको देखती है, उनका छीना झपटी और पूरा मंज़र, और जो उसने बेचारी अभी चूँकि उसको ज़िंदगी के इन चीज़ों का मतलब और मानी भी नहीं आता, तो उसने कहा कि मुझे गंदे गंदे ख्वाब आते हैं कि somebody is doing the same with me, और मैं वहाँ से रो रही हूँ। और वो बेचारी डर के उठ के बैठती है। 2-3 चीज़ें हैं जो मुझे आपसे कहना है। एक तो ये कि जैसे अमरीकियों के यहाँ फिल्में बनती हैं या ड्रामे बनते हैं उसमें एज का फैक्टर ज़रूर लिखा जाता है, above 18। तो जो ड्रामे बच्चों के नहीं हैं तो उस पर भी ज़रूर लिखा जाना चाहिए, जिनके मौज़ूआत बड़े हैं, जिनका कैनवस बड़ा है। और दूसरा ये कि जब हम इस तरह के मौज़ूआत पे बनाते हैं तो कुछ चीज़ें सिंबॉलिक भी तो हो सकती हैं। यानी पुराने ज़माने में फ़िल्में बनती थी, मियाँ 2 मोहब्बत करने वाले यहीं करीब जाते थे तो वो परिंदों को 2 चूंचें दिखा देते थे या 2 दिलों को दिखा देते थे, यूँ करके हो जाता था। या अगर कोई रेप का सीन दिखाना होता तो वो भी सिंबॉलिक होता था। अभी हम रियलिटी के चक्कर में जो चीखें, जो उसकी डिटेलिंग देते हैं, ये बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन का बायस बनती है, कुछ के लिए तकलीफ़ का बायस बनती। जैसे हीरो जब रेप करे या हीरो लोगों को कत्ल करे और कत्ल करके फिर वो वहाँ खड़ा होकर जो करता है, लोग उससे भी इंस्पायर होते हैं। उस बच्ची की जो छोटे बहन भाई बैठे हुए थे गाड़ी में, तो मैंने उनकी वालदा से कहा आपने ये एहतियात क्यों की? तो उसने कहा कि मैं बहुत डर गई हूँ और मैं अपने बच्चों को अब गाड़ी में नहीं छोड़ती। तो तीसरी बात मुझे आपसे ये भी कहनी है कि आप जब कभी बाज़ार जाएं किसी जगह तो अपनी बेटियों को ख़ास तौर पे कभी गाड़ियों में अकेला ना छोड़ें। शीशे बंद होंगे तो उनका सांस घुटेगा और शीशे खुले होंगे तो वो डेंजर जोन है। आप दुकान में हैं, 5 मिनट लगाएं या 10 मिनट लगाएं, पर आप उनसे बेखबर हैं, उनसे दूर हैं और लोगों का बिल्कुल इल्म नहीं है। लोग जानवर हैं, लोग भेड़िए हैं। दरिंदगी की कोई उम्र नहीं होती और दरिंदगी की कोई शक्ल भी नहीं होती, और आपकी ज़िंदगी भर की मता को वो वहाँ से गाड़ी से खींच के ले जाएं, उठा के ले जाएं, और फिर सारी उम्र रोने के लिए बाकी कुछ नहीं बचता। चौथी चीज़ जो मुझे कहनी है आपसे कि वो वालिदैन ख़ास तौर पे जो दिन भर मसरूफ़ रहते हैं
اور شام کو لیٹ نائٹ واک کرنے جاتے ہیں، تو براہ کرم اپنی بیٹیوں کو لیٹ نائٹ واک پہ اور خاص طور پہ سڑکوں پہ واک مت کریں، اور اگر واک کرنی بھی ہو تو کسی ایسی محفوظ پارک میں جہاں واچ مین بھی ہوں، جہاں محفوظ ہوں، چونکہ بنیادی طور پہ یہ یاد رکھیے گا، خدا نہ خواستہ 100 دفعہ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی حادثہ ہو جائے، اس میں بچت بھی ہو جائے، تو بیٹیوں کے اور بچیوں کے دل سے ذہن سے وہ خوف ساری عمر نہیں جاتا۔ اور اس میں اگر آپ خدا نہ خواستہ پیسو رہے ہو اور آپ نے بہت ایکٹیو کسی ہیرو کی طرح ان کو بچانے کے لیے ایفرٹ نہیں کی، تو ظاہر ہے آپ کی جو ریگارڈ ان کے دل میں تھا، جو آپ کا ایک ماچو مین کا تصور تھا، وہ بھی زیرو ہو جائے گا۔ یہ مجھے اس لیے بھی یاد ہے کہ ایک گھر میں ایک دفعہ ڈاکو آئے، تو ان کا جو خاتون کا بھائی تھا وہ باہر گیا ہوا تھا، تو واپسی پہ وہ اس نے ڈاکو سے کہا باقاعدہ کہ اس کو نہ بتانا اور ہمیں دوسرے کمرے میں رکھو، اور تم اس سے الگ سے ڈیل کر لینا، اگر انہیں پتہ چلا کہ تم نے ہم کو چھوا ہے یا ہاتھ لگایا ہے تو وہ جو ریئیکٹ کرے گا تم سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ تو ڈاکو نے ہنستے ہوئے کہا اچھا دیکھ لیتے ایسا کون سا ہیرو آتا ہے۔ وہ دبلا پتلا سا لڑکا تھا، پر جب اس نے آ کے اپنی بہن کو بندھے ہوئے دیکھا اور انہوں نے بھی کوئی شرارت کی، تو اس کے بعد اس کے اندر جو بجلی بھری، اس نے یہ دیکھے بنا کہ میں سائز میں اور وزن میں کتنا کم ہوں، تو ہر بندے کی غیرت کا اظہار الگ سے ہوتا ہے۔ کوئی بہت حقیقت پسند ہوتے ہیں، دوسروں کو زیادہ دیکھ کے تو کسی بھی لمٹ پہ ہوتی زیادتی پہ بھی وہ ریئیکٹ نہیں کر پاتے، اندر سے خوف زدہ ہوتے ہیں۔ عام طور پہ لوگ اندر سے ڈرپوک ہی ہوتے ہیں۔ سو پانچویں جو میری سجیشن آپ کے لیے ہے کہ اپنی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے، اور بیویاں بھی اسی میں آتی ہیں کہ بیویاں بھی تو کسی کی بیٹیاں ہیں، اب آپ کے ساتھ ہیں تو آپ ان کے محافظ ہو، پروٹیکٹیو بھی ہو اور ان کے واچ مین بھی ہو، تو کبھی ان جگہوں پہ جو ذرا ویران ہوتی ہیں، بلکہ رات کو شاپنگ سے واپس آتے ہوئے ویران گلیوں میں سے اور ویران سڑکوں پہ بھی نہیں آنا چاہیے، جو روشن والی ہوں، جہاں تھوڑی رونق والی ہوں وہاں سے آنا چاہیے، اس لیے کہ پولیس کے پہنچتے یا کچھ ایسی واردات جب ہو جاتی ہے، اس نسل کے جو ڈاکو ہیں اب جن سے لوگوں کو واسطہ پڑتا ہے، یہ بہت ہی مین اور گھٹیا ہیں، انہوں نے فلمیں اور گندی مندی چیزیں پتہ نہیں کیا کیا دیکھی ہوتی ہیں، تو یہ اس وقت میں چونکہ ان کے پاس ریوالور ہوتا ہے اور ان کا ڈر اور خوف ہوتا ہے، تو کوئی بھی ایسی گھٹیا اور کمینہ حرکت کر دیتے ہیں کہ جس کے بعد آپ کسی کو وہ بتا بھی نہیں سکتے، پر کسی بچی کو، چاہے آپ کی بیوی ہو یا بیٹی ہو یا بہن ہو، کوئی دوسرا یعنی اس طور پہ چھوئے کہ جس پہ کبھی آپ نہ کسی کو الاؤ کرے اور اس مشکل لمحے میں یہ ہو جائے، تو بھی یہ دکھ اور انسلٹ ساری عمر آپ کے ساتھ رہتی ہے۔ یہ جو بالکل چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ ٹپس ہیں زندگی میں، چونکہ جن جن لوگوں کے ساتھ ہوا ہوتا ہے آپ انہی سے سیکھتے ہیں کہ یہ کرنا ہے، what to do what not to do۔ جب ہم ان سے نہیں سیکھتے اور رات کو دیر گئے اور یا بے دھیانی میں کچھ ایسی غلطی کر لیتے ہیں جو لوگوں نے پہلے کی ہوتی ہے اور اس کو بھگتا ہوتا ہے، تو ظاہر ہے اس کا نقصان تو ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ خود کو نقصان سے بچانا چاہیے، اپنی بچیوں کو نقصان سے بچانا چاہیے، اور اس لیے کہ بعد میں اس کی ریمیڈی کوئی نہیں ہو پاتی۔ ڈراموں میں ابھی تو ہمارے ٹی وی میں پتہ نہیں ایسا ہوتا کہ نہیں ہوتا، پہلے تو چائلڈ لاک بھی ہوتے تھے اور لوگ لگا دیتے تھے، پر اب ہم سارے اتنے بولڈ ہو گئے ہیں، اتنے اوپن ہو گئے ہیں کہ یہ بھی نہیں سوچتے کہ بچوں کو یہ دیکھنا چاہیے یا نہیں دیکھنا چاہیے، ورنہ بچوں کے لیے تو کڈز کے الگ الگ چینل ہوتے ہیں، وہ جب چاہے دیکھ لیں، پر جب آپ ان کے سامنے خود بھی ڈرامے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ ان کو منع نہیں کر سکتے۔ اسی طور پہ جب فلمیں، اب تو پاکستانی فلموں کا بھی ایک تھوڑی نامناسب جو چیز اس میں در آئی ہے، اور یہ سارے کر رہے ہیں کہ کوئی نہ کوئی آئٹم سانگ ڈال دیتے ہیں۔ اب آئٹم سانگ بنیادی طور پر طوائفوں کے کرنے کا کام ہے، جو پرانی ہوتی تھیں اسی طور کی عورتیں، ان کا گانے ڈالے جاتے تھے، کوئی سلجھی ہوئی اور کوئی ہیروئن تو کبھی اس طرح کے کام نہیں کرتی تھی۔ جب یہ سارے سین بچے دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے آپ کے اندر جو چیزوں سے نفرت ہوتی ہے یا ان کے بارے میں ایک انٹینسٹی ہوتی ہے کہ یہ برا ہے یہ اچھا ہے، تو وہ برائی اس کی چونکہ سبھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو دیکھتے دیکھتے اس برائی کا جو کانسیپٹ ہے وہ بھی ویک ہو جاتا ہے، اس کا نقصان ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور کسی بھی مشکل سے بچائے رکھے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔